अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। तमाम मोमिनीन मोमिनात की नियाबत में बिलखुसूस वो मरहूमिन जो इस दार फ़ानी से चले गए, उनकी बुलंदी दरजात के लिए ज़ियारत आले यासीन पढ़ते हैं क़ुर्बतन इलल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलामुन अला आले यासीन। अस्सलामु अलैका या दाई अल्लाह व रब्बानी आयाते। अस्सलामु अलैका या बाब अल्लाह व दय्यान दीन। अस्सलामु अलैका या खलीफत अल्लाह व नासिर हक़्क़े। अस्सलामु अलैका या हुज्जत अल्लाह व दलील इरादते। अस्सलामु अलैका या तालिया किताबिल्लाह व तर्जुमाना। अस्सलामु अलैका फी आनाइल लैलिका व अतराफ नहारिक। अस्सलामु अलैका या बक़ियत अल्लाह फी अर्ज़े। अस्सलामु अलैका या मीसाक़ अल्लाह अल्लज़ी अख़ज़हु व वक्कदा। अस्सलामु अलैका या वअद अल्लाह अल्लज़ी ज़मना। अस्सलामु अलैका अय्युहल अलमुल मंसूब वल इल्मुल मस्बूब वल गौस वल रहमतुल वासिआ वअदन गैरा मकज़ूब। अस्सलामु अलैका हिना तक़ूम। अस्सलामु अलैका हिना तक़अद। अस्सलामु अलैका हिना तक़रा व तुबय्यिन। अस्सलामु अलैका हिना तुसल्ली व तक़नूत। अस्सलामु अलैका हिना तरकअ व तस्जुद। अस्सलामु अलैका हिना तुहल्लिलु व तुकब्बिर। अस्सलामु अलैका हिना तहमदु व तस्तग़फिर। अस्सलामु अलैका हिना तुस्बिहु व तुमसी। अस्सलामु अलैका फिल लैलि इज़ा यग़शा वन नहारि इज़ा तजल्ला। अस्सलामु अलैका अय्युहल इमामुल मअमून। अस्सलामु अलैका अय्युहल मुक़द्दमुल मअमूल। अस्सलामु अलैका बिजवामिअस सलाम। उशहिदुका या मौलाया अन्नी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु ला हबीबा इल्लाहु व अहलुहु। उशहिदुका या मौला व उशहिदुका या मौलाया अन्न अलियान अमीरा
المؤمنين حجته والحسن حجته والحسين حجته وعلي بن الحسين حجته ومحمد بن علي حجته وجعفر بن محمد حجته وموسى بن جعفر حجته وعلي بن موسى حجته ومحمد بن علي حجته وعلي بن محمد حجته والحسن بن علي حجته وأشهد أنك حجة الله أنتم الأول والآخر وأن رجعتكم حقا لا ريب فيها يوم لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا وأن الموت حق وأن الناكرا ونكيرا حق وأشهد أن النشر حق والبعث حق وأن الصراط حق والمرصاد حق والميزان حق والحشر حق والحساب حق والجنة والنار حق والوعد والوعيد بهما حق يا مولاي شقي من خالفكم وصعد من أطاعكم فاشهد على ما أشهدتك عليه وأنا ولي لك بريء من عدوك فالحق ما رضيتموه والباطل ما أسخطتموه والمعروف أمرتم به والمنكر ما نهيتم عنه فنفسي مؤمنة بالله وحده لا شريك له وبرسوله وبأمير المؤمنين عليهم السلام وبكم يا مولاي أولكم وآخركم ونصرتي معدة لكم ومودتي خالصة لكم آمين.